हेलो डियर फ्रेंड्स, अज़ीज़ बच्चों और उनके वालिदैन और तमाम सोसाइटीज़ ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर को नशा मुक्त बनाने के लिए बहुत सारी मुहिम जो है वो चल रही हैं और चलाई जा रही हैं हुकूमत की तरफ से, हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से और एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से। तो इसी सिलसिले में मैं इम्तियाज़ मुग़ल टीचर गवर्नमेंट हाई स्कूल सनई डिस्ट्रिक्ट पूंछ जम्मू एंड कश्मीर अपने दोस्तों से, बच्चों से उनकी इस्लाह, उनकी काउंसलिंग करने के लिए उनके सामने आया हूँ। हो सकता है कि मेरी बात उनको कोई अच्छी लग जाए तो उस पर वो अमल करना शुरू कर दें और अपनी जान जो है वो बचा लें। नशा जिसको हर मज़हब ने जिसके खिलाफ जो है वो मुहिम चलाई है और उनकी पवित्र किताबों के अंदर मौजूद भी है। और जहाँ तक इस्लाम है तो इस्लाम में भी ये लिखा है कि ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा, जब तुम नशे की हालत में हो तो नमाज के करीब भी मत जाओ। बहरहाल आज पेरेंट्स से, दोस्तों से, अपने साथियों से, अपने बच्चों से यही गुजारिश करूंगा कि ज़रूर गौर फरमाएं इन बातों पे जो मैं आज डिस्कस करने जा रहा हूँ। सबसे बड़ी बात तो ये है कि पहले हमने ये जानना है कि नशा वाली कौन कौन सी चीज़ें हैं, मंशियात कौन कौन सी हैं और उनके मुज़र असरात कैसे हैं, नशा कैसे लगता है, क्यों लग जाता है और फिर इसको छोड़ना क्यों मुश्किल हो जाता है। ये तो एक साइंटिफिक बात है। नशा शुरू जो होता है वो दोस्तों के कहने से आजमाइश के तौर पर जो वो शुरू हो जाता है, या तन्हाई में कभी बैठे बैठे आजमाने के लिए कि क्या होगा अगर एक दिन हम शराब पी लेंगे, चरस खा लेंगे, अफीम खा लेंगे या कोई दूसरा गांजा वगैरह, ये नशा जो भंग, ये सब कर लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, देखते हैं क्या होगा। लेकिन साइंटिफिक तौर पर मैं बताना चाहूँगा कि जब ये चीज़ हम कर लेते हैं आजमाइश के लिए तो एक केमिकल जिसको कहा जाता है डोपामीन, ये दिमाग के अंदर कुछ वक्त के लिए खुशी देता है, एक्साइटमेंट देता है और आसमान और ज़मीन के अंदर वो नशा करने वाला फ्री ऑफ टेंशन समझता है और खुश हो जाता है कुछ पलों के लिए। लेकिन यही नशा जब उसको दूसरे दिन नहीं मिलता तो उसका वो मूड जो नॉर्मल मूड हुआ करता था नशा शुरू करने से पहले, वो भी नहीं रहता, उससे भी ख़राब हो जाता है। वो नॉर्मल लाइफ से हटकर सोचना शुरू कर देता है, तन्हाई में बैठना शुरू कर देगा और अजीब व गरीब हरकतें करना शुरू कर देगा कि जो कल चीज़ मैंने खाई थी वो चीज़ अगर आज भी मिल जाए तो इस सिलसिले में वो दोबारा फिर कोशिश करता है, फिर उसको एक्साइटमेंट होती है, फिर उसको हैप्पीनेस होता है, फिर उसको खुशी होती है और वो खुशी उसको मौत की तरफ आस्ता आस्ता धकेलना शुरू कर देती है। जब फिर वो डोपामीन बढ़ेगा, केमिकल बढ़ेगा दिमाग के अंदर, उसको फिर खुशी होगी
और जितना ये डोपामीन की मिकदार बढ़ती रहेगी उतने ही नशे की मिकदार भी बढ़ती रहेगी। अगर वो पहले दिन में एक मर्तबा नशा करता था तो कुछ ही वक्त के बाद दिन में वो 4 मर्तबा 5 मर्तबा नशा करने पर मजबूर हो जाएगा, क्योंकि जो डोपामीन जो उसने आजमाने के लिए अपने दिमाग के अंदर बढ़ा दिया था वो अब उसको जीने नहीं देगा। जब भी नशा नहीं मिलेगा उसकी बॉडी के अंदर अजीबो गरीब हरकतें होंगी, दिमाग काम नहीं करेगा, सोच खत्म हो जाएगी, टांगें, बाजू, हाथ वगैरह कांपना शुरू कर देंगी। तो उसको मजबूरन फिर यही नशा चोरी करने पर मजबूर करता है और फिर जुर्म की दुनिया के अंदर वो धकेला जाता है, समाज से हट जाता है, अकेलापन महसूस करता है और नशे की लत में ही आखिरकार मर जाता है। तो इस सिलसिले में ये वीडियो जो है आज बनाई जा रही है कि नौजवान जो फंस चुके हैं इस दलदल में वो कैसे निकलें। हम उनके साथ खड़े हैं, हम उनको ऐसा कुछ भी नुकसान नहीं होने देंगे। हम उनकी गाइडेंस, उनकी काउंसलिंग और उनकी लाइफ को फिर से हरा भरा खुशहाल बनाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। और जो भी अगर कोई गाइडलाइन, कोई मशवरा लेना चाहेगा, उसकी आइडेंटिटी को हम छुपा के रखेंगे और उसको प्राइवेट तौर पर उसकी जो है वो उसकी ट्रीटमेंट की जाएगी और उस पर जो है पूरी कोशिश की जाएगी कि वो अपनी नॉर्मल लाइफ में बाकी आ जाए। बहरहाल मंशियात जैसे कि हीरोइन, चरस, अफीम, कैप्सूल और दूसरी दीगर ऐसी चीज़ें, ये इस्तेमाल करने से, इंजेक्शन लगाने से जो है काफ़ी नशे की जो है निशानियात जो है वो हमें सामने नज़र आती है। मंशियात की लत कैसे लगती है मैं पहले ही आपको डिस्कस कर चुका हूँ कि ज़्यादातर नौजवान तजर्बा के तौर पर ये दोस्तों के कहने पर शुरू करते हैं और ये समझते हैं कि एक ज़रिया जो है एक खुशी है और एक दफ़ा इस्तेमाल करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन इसके बरक्स होता ये है कि एक दफ़ा का इस्तेमाल ख़तरनाक लत में बदल जाता है। मसलन कोकीन, गांजा, चरस वगैरह का इस्तेमाल वो शुरू कर देता है। छोटे नशे से जब शुरू करेगा तो फिर बड़े नशे में मुब्तला हो जाएगा। मंशियात का दिमाग और जिस्म पर असरात। मंशियात एक केमियाई मवाद जैसे कि डोपामीन की मिकदार दिमाग में बढ़ा देता है। ये हार्मोन आपकी खुशी का ज़रिया होता है, लेकिन इसकी मिकदार मंशियात के इस्तेमाल से बढ़ती रहती है। जितनी मंशियात का इस्तेमाल होगा उतनी ही डोपामाइन भी बढ़ती रहेगी और इसी वजह से वो फिर नशा छोड़ने पे मजबूर हो जाएगा, मासवाए कि उसकी ट्रीटमेंट की जाए और उसको हॉस्पिटल के अंदर जो है वो रखा जाए कुछ पीरियड के लिए और फिर रीड्रेस उसको किया जाए। और डोपामाइन इसी तरीके से अपनी साइकिल बढ़ाता रहता है और आखिरकार इंसान आर्जी एक्साइटमेंट या खुशी के लिए इसमें दलदल में फंसता रहता है और फिर मंशियात की मिकदार बढ़ानी पड़ती है ताकि डोपामीन हार्मोन बढ़ाया जाए और ये साइकिल ऐसे ही बढ़ती रहती है। फिर ओवरडोज की वजह से मौत हो जाती है। यानी मंशियात की लत लगने के बाद इंसान को कोई चीज़ जो है वो खुश नहीं रख सकती और इसके बगैर इंसान की कैफियत काबू से बाहर हो जाती है। नशा करने वाला कंट्रोल से बाहर हो जाता है, फिर उस लत को छोड़ना नामुमकिन हो जाता है बगैर ट्रीटमेंट या मेडिकल इलाज के। मंशियात के इस्तेमाल के अलामात, निशानियां, यानी कैसे हम सोचेंगे कि ये आदमी जो है, ये बच्चा जो है, ये हमारे मोहल्ले में जो रहता है, इसके फेस से और इसकी माइंड एक्टिविटी से हम कैसे जानेंगे कि ये नशे में मुब्तला है। तो पहले तो हम ज़ाहिरी बात करेंगे कि ज़ाहिरी तौर पर जो है काम में मन नहीं लगता है, स्कूल से गायब हो जाना, अलग थलग रहना, चोरी करना, चिड़चिड़ापन, झूठ बोलना, गुस्सा और गाली गलौज देना।
یہ اس کی ظاہری نشانی ہے۔ اسی طریقے سے جسمانی علامات پر لال آنکھیں، چمکدار آنکھیں، ٹکٹکی لگائے رکھنا اور بازو پر انجیکشن کے نشانات اور بھوک نہ لگنا، یہ بھی اس کے جسمانی علامات پر میں سے کچھ ہیں۔ منشیات کے مضر اثرات: زیادہ ڈوز سے موت، جگر، گردے اور پھیپھڑے پر اثرات، ایڈز، ہیپاٹائٹس یعنی لیور پر اثرات، دماغ کا عقل پر قابو نہ رکھنا، یہ بھی جو ہے اس کے اثرات ہیں۔ منشیات اور سوسائٹی: اب ہم بات کرتے ہیں کہ منشیات تو بیچنے والے جو غیر قانونی کام کر رہے ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ What we people have to do، ہمارا کیا رول ہے، اساتذہ کا کیا رول ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا کیا رول ہے۔ ایک تو اقتصادیات اور اکنامی پر اس کا بہت برا اثر پڑ رہا ہے۔ اوور ڈوز کی وجہ سے آرگن فیلئر ڈیزیزز اور اس سے ڈیتھ، جوان بچوں کی موت ہو رہی ہے، بیماری میں مبتلا ہونا، قیمتی وقت کا برباد ہو جانا، پیسوں کی بربادی ہے، اور آدھی لوگ ہمیشہ منشیات کی سپلائی میں جو ہے وہ مبتلا رہتے ہیں کہ کیسے سپلائی کریں، کیسے نیٹ ورک بنائیں، کیسے جو ہے وہ اس کا سپلائی ہوتے رہے، سارا وقت اسی میں ضائع ہو جاتا ہے اور زندگی کے دوسرے کام جو ہے وہ رک جاتے ہیں۔ منشیات اور قانون: منشیات کی بیکری کرنا، لین دین کرنا، استعمال کرنا اور منشیات کی فصل جیسے بھنگ، افیم وغیرہ اگانا غیر قانونی ہے، اور اس چیز کے لیے جو ہے 20 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ دیگر کیمسٹ کی دکان سے جیسے ٹراماڈول وغیرہ یا نسخے کے بغیر دوسری نشے کی چیزیں، نیند کی چیزیں، یہ بھی خریدنا بیچنا سب قانونی جرم ہے۔ اس برائی کا حل کیا ہے؟ جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ اس برائی کا حل یہ ہے، برائی کا حل ہم سب سوسائٹی والوں کا سانجھا یعنی کامن کاز ہے، سبھی سے، یہ نہیں کہ وہ کرے گا تو تبھی ہوگا، وہ کرے گا تو کبھی نہ، پہلے تم، اس میں جو ہے پہلے بھی ایک مرتبہ جو ہے وہ ٹرین چھوٹ گئی تھی۔ نو، جس کو جتنا وقت ملتا ہے وہ سوسائٹی میں کام کرے اور اس بیماری سے سوسائٹی کو آزاد کرے، بچوں کے حال پر جو ہے رحم و کرم کرے، یہ ہمارا سب کا اخلاقی فرض ہے۔ اور جو انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا ساتھ دیں، اس سے بھی ضروری ہے کہ اپنے بچوں اور رشتہ داروں کا خاص خیال رکھیں۔ ہمارا بچہ کب گھر آتا ہے، کیا کرتا ہے، کس کے ساتھ رہتا ہے، کہاں جاتا ہے، کہیں پیسے ضروریات سے زیادہ تو نہیں گھر سے لے جا رہا ہے، اور پیسوں کا استعمال کہاں کر رہا ہے، پیسوں کا حساب پیرنٹس جو ہے وہ ضرور لیں۔ کسی چوری میں ملوث تو نہیں، گھر کی قیمتی چیزیں اچانک غائب تو نہیں ہو رہی ہیں، کون غائب ہو رہی ہیں تو اس کا کارن کیا ہے، کوئی جسمانی یا نفسیاتی تبدیلی تو نہیں ہے ہمارے بچوں میں۔ گھر اور بچے کے ذاتی کمرے کی تلاشی وقتاً فوقتاً کرنی رہنی چاہیے۔ اگر سرنج، ویکسینز وغیرہ یا ٹین کا ڈھکن وغیرہ کوئی ایسی چیزیں ملتی ہیں تو اس کو ضرور دیکھنا چاہیے کہ کیوں، وائی دے آر ان سائڈ دا روم آف آور چلڈرن، ان کا کیا کام ہے، ریزن کیا ہے۔ اگر آپ کو کوئی اور شخص بھی آپ کے بچے کے بارے میں بتائے تو ضرور چھان بین کریں، نہ کہ چھپا دیں یا بربادی کریں۔ اس کو کیا کریں، چھپا دیں اور اپنے بچوں کی بربادی کر دیں۔ راز نہیں رکھنا ہے۔ اگر خدا نخواستہ آپ کا بچہ منشیات کا عادی ہو چکا ہے تو اس کو چھپانے کے بجائے علاج کروائیں۔ علاج مفت ہے، پونچھ، راجوری، جموں کشمیر، ڈوڈا، سری نگر، پوری انڈیا کے اندر مفت علاج جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور مفت علاج اس میں جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں، چاہے ہیلتھ ہے، چاہے پولیس ہے، سب تقریباً جو ہے وہ انفورسمنٹ ایجنسی اس پر کام کر رہی ہیں۔ آپ کی شناخت بالکل خفیہ رکھی جائے گی، جیسے پہلے ہی میں نے بولا ہے، اور چھپانے سے ہم اپنی نئی نسل کو خود موت کے منہ میں دھکیل دیں گے۔ بدنامی کے ڈر سے اچھا ہے کہ اپنے بچے کی جان بچائی جائے، کیونکہ جان زیادہ ہے۔ ہم بدنامی کی وجہ سے اس چیز کو چھپاتے رہتے ہیں اور وہ نقصان دیتا ہے۔ اور اپنے آس پڑوس میں بھی اگر کوئی اس لت میں ملوث ہے تو اس کی بھی ضرور مدد کریں، اس کو بھی اس سے بچائیں۔ انسانی جان بچانا ہمارا فرض ہے۔ آج اگر پڑوس میں یہ بیماری ہے تو کل ہمارے گھر میں بھی دستک دے سکتی ہے، لہذا ہم سب کو مل کر نشہ مکت جموں کشمیر بنانا ہے۔ سول سوسائٹی، اساتذہ کرام، مذہبی رہنما کا بہت بڑا رول اس میں ادا ہو سکتا ہے اور کرنا بھی چاہیے۔ اس ضمن میں محکمہ صحت
اور دیگر محکمے جو ہے وہ جگہ جگہ پہ جو ہے وہ ویلفیئر پروگرام جو ہے وہ کر رہے ہیں، اویئرنیس پروگرام کر رہے ہیں، اور کافی دیر سے بیداری مہم چلائی بھی جا رہی ہے، اور ساتھ میں جگہ جگہ بھنگ کی کاشت کو تباہ بھی کیا جا رہا ہے۔ تو زیادہ نہ کہتے ہوئے ان دا اینڈ میں یہی کہوں گا کہ جو بھی بچے جو ہیں کہتے ہیں، وہ شیخ سعدی نے کہا ہے صحبت صالحہ صالح کنند اور صحبت بد بد کنند۔ اگر صالحہ کی صحبت کرو گے، نیک گڈ کریکٹر بچے کی صحبت کرو گے تو اچھے بنو گے، اور اگر برے بچوں کی صحبت کرو گے تو برے ہی بنو گے۔ نشہ کرنے والوں کے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ اپنے بچوں کو مت چھوڑیں، ان کو مت آزادی دیں کہ ان کے ساتھ وقت گزاریں، بیٹھیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ کا اپنا بھائی امتیاز مغل آپ سے چاہے گا اجازت۔ پھر بھی میں ہر جگہ پہ آپ کے لیے کاؤنسلنگ کرنے کے لیے، آپ کے بچوں کی اس کے ساتھ کاؤنسلنگ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو بہت بہت شکریہ، مہربانی، جے ہند۔